सियासी सवालात तो चलते ही रहेंगे, अब थोड़ा ज़ाती ज़िंदगी की तरफ आते हैं। अच्छा चले, मैं समझ रहा था सियासी बात। बचपन कहाँ गुजरा, कैसा गुजरा? पक्के लाहौरी हैं जी। शालामार टाउन, सुल्तान महमूद रोड, सुकनहर के साथ एक इलाका है। छोटा सा एक घर था, 5 मरले भी जगह नहीं थी। 4 चाचा वहाँ रहते थे, फूफो रहती थी, यानी तकरीबन 3 फूफो रहती थी वहाँ पर, सारे वहीं। और फिर हमारे ऊपर मेरे 7 बहन भाई थे, इस तरह बाकियों को भी थे। तो वो छोटे से इलाके के अंदर पतंगबाजी बड़ी की हुआ ना, ला के ले आओ ना थले बड़ा। तो बचपन इस लिहाज से बहुत ज़बरदस्त रहा। शालीमार पब्लिक स्कूल था बागबानपुरे में, बिल्कुल गवर्नमेंट हाई स्कूल बागबानपुरे के साथ। 5 जमातें वहीं पढ़ी। फिर 6ठी जमात से लेकर 10वीं जमात तक गैरिजन बॉयज़ स्कूल कैंट में, फ़ौजियों के स्कूल में आ गया मैं। बड़ा वक्त गुजारा मैंने। फिर उसके बाद मैं चला गया FC कॉलेज में, 4 साल वहाँ गुजारे। फिर आ गया पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में, वहाँ जहाँ LLB की, वहाँ उसके बाद मास्टर इन हिस्ट्री किया प्राइवेटली, कुछ डिप्लोमाज अटेंड किए, LLM भी मैंने क्लासेस अटेंड की। लेकिन बचपन की एक बात जिसने, मैं हर जगह हर प्रोग्राम में ज़रूर मैं जिक्र करता हूँ, जिसने मेरी ज़िंदगी बदल दी कि मैं पब्लिक इंटरेस्ट में या इन मामलात में ज़्यादा क्यों आ गया था। मेरी वालदा साहबा जो है ना, वो गार्डन पे पानी दे रही थी पौधों को, तो मैं बाहर आया तो कह रही पानी दें। मैं कह जी, ये बात है दिसंबर 1983 की, 84 मार्च में पेपर थे मैट्रिक के। तो मैंने कहा माँ मैंने जाके पढ़ना है। कहाँ चल पुत्र, बड़ा शौक़ था पढ़ाने का, उन्हें बड़ा शौक़ था पढ़ाने का। मैंने माँ को इतना कहा और छत पे चला गया। छत पे जाके, अब तो ऐनक लग गई है, उस वक्त को तकरीबन समझ लें कोई 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर दूर देख लेते हम, इतनी बारीक नज़र थी हमारी। और जब हवा चली, जो कि आपको पता है पतंग हवा के झोल के साथ चलना है, तो हमने देख लेना कि पतंग अगर लूट के आ रही है तो उसको कहाँ पहुँचनी है। आया, मैंने पकड़ा, उतार लिया मैंने। अब मैंने कहा आज तो मल्ले जरानी कोई नहीं, गुड्डिया अजर बदमाश बन गया मल्ले का, आज जरा उड़ा कर देखे गुड्डी कोई भी। अच्छा। मैं जब वो गिट्ठ, आपको पता है गिट्ठ तो समझते हैं ना, वो हम लपेट के मैं ले आया। तो माँ कहने लगे खुश बड़ा है पुत्र। मैं कहा जी माँ, कहने लगी पुत्र तेरी नहीं। मैं क्या की मतलब माँ, मेरी क्यों नहीं? कहने लगी पुत्र तेरी वो जो तू पल्लियों कमाएगा, तेरा प्यो लैके देवेगा, ऐसे लुटी आ, ऐसे किसे दिया? मैं क्या कोई वाली वारस ही नहीं, या तो इसको क्लेमेंट हो कोई। कहने लगी नहीं पुत्र, एक सवाल डाल दिया कि पुत्र दुनिया च करन की आया है। मैं सोच में पड़ गया कि माँ ने इम्तहान लै लिया मेरा। मैं कहा जी पैदा होए, बचपन छोटा बड़ा सुकून दा गुजरिया। फिर छोटे स्कूले चले गए, फिर बड़े स्कूले आ गए, हुण चले जाएंगे अपना कॉलेज तो बाद यूनिवर्सिटी, फिर नौकरी, ब्याह, बच्चे। कहने की बस अनपढ़ औरत थी। ये तस्वीर है मेरी वालदा साहबा की, अनपढ़ है ना, सिर्फ इस बात को सामने रखते हुए। और चेहरे देखे ना, मासूमियत देखे मेरी माँ की आप। तो वो मुझे कहने लगी कि पुत्र तेरे और जानवर जो फ़र्क ही रह गया, तो अज़हर सिद्दीक वकालत में आया इसलिए। वाह, PTI का हिस्सा कैसे बने? बड़ा ज़बरदस्त सवाल है। देखिए मैं एक बात बताऊं, इमरान खान को तो मैं पसंद करता था। जब हमारे बार में आए तब भी मेरी मुलाकातें रही उनके साथ। मैं 4 व 3 वजूहात तो बता दी कि इमरान खान की ये सारी। और जब देखा कि आफ्टर ए वेरी लॉन्ग टाइम एक ऐसा बंदा आ गया है कि जो इस सिस्टम को बदल सकता है, फिर रहा नहीं गया मेरे से। मैं ये भी बता दूं, इमरान खान साहब ने मुझे 3 दफ़ा खुद कहा था पार्टी ज्वाइन करो, खुद कहा मुझे उन्होंने। मेरी मुलाकातें रही, मुझे शहजाद अकबर की जगह लगाना चाहते थे। कैरियर के दरमियान आपने वकालत छोड़ के अपना कारोबार शुरू करने का फैसला किया, वजह क्या बनी? जब वकालत शुरू की ना, यहाँ देखा कि भाई पैसे देने पड़ते हैं ब्रांच में, रीडर को इधर उधर, ये क्या बकवास है यार। मैं तो इस प्रोफेशन में आया था नेक नीति के हवाले से कि नहीं, लेकिन वजह ये थी कि मेरे रब ने मेरे लिए वकालत ही लिखा हुआ था सिस्टम। और 3.5 लाख रुपया मेरा नुकसान हो गया। मैं ज़मीन पे आग गिरा। मैंने एक काम शुरू किया लाहौर से बाहर, मैंने कहा वो काम शुरू करते हैं, वकालत मैंने छोड़ दी। लेकिन सर वो मुझे रास नहीं आया कि मुझे मेरे रब ने इस काम के लिए रखना था।
وہ ایک لمبی ہے. جانے کی وجہ اور تھی لیکن الٹیمیٹلی مجھے واپس میں نے بنا اس پروفیشن کے لیے تھا, پھر واپس اسی میں آیا. کس دور میں وکالت کرنا سب سے مشکل لگا؟ مشرف کے دور میں بھی وکالت اتنی مشکل نہیں تھی, میں بتاؤں آپ کو, جتنی اس دور میں وکالت مشکل. گزشتہ الیکشن میں پی ٹی آئی کے بہت سے وکلاء نے الیکشن لڑا, آپ نے کیوں حصہ نہیں دیا؟ اچھا دیکھیے, مجھے تو خود کہا گیا تھا کہ آپ الیکشن لڑیں. میں باہر تھا, میں پاکستان نہیں تھا. میں نے نامینیشن پیپر داخل کرائے پاکستان کے لیے, اسی بنیاد پر تو پاکستان آ سکا. میں نامینیشن پیپر داخل کرا کے میں نے عمران خان صاحب کے حلقے میں جمع کرائے تھے اور 119 میں جمع کرائے تھے, یعنی روہیل اسکرا والے حلقے میں. ان دونوں میں اب میرے پاس اصل جو بات ہے نا, پیسے نہیں تھے الیکشن لڑنے کے, جو مین وجہ تھی. دوسرا, جو عمران خان صاحب اندر تھے, میری ملاقات نہیں کروائی گئی. الٹیمیٹلی مجھے پیغام دیا گیا کہ یار اس پہ ہم اپنی جنرل سیکرٹری بہت بضد ہے الیکشن لڑنے کا. میں نے کہا جی لڑنے دیں, مجھے کیا فرق پڑتا ہے, میں تو پاکستان آنا تھا وہ میں آ گیا ہوں, اور میں نے الیکشن اگر لڑنا بھی تھا تو عمران خان کے خاطر لڑنا تھا, ورنہ مجھے تو کوئی شوق ہے نہیں. کیا مستقبل میں الیکشن لڑنے کا ارادہ ہے؟ عمران خان صاحب نے کہا تو پھر دیکھیں گے, ورنہ میرا ارادہ نہیں ہے. جی آج کل کے حالات میں پی ٹی آئی کی ترجمانی آسان ہے یا مشکل؟ میرے لیے ترجمانی کو مشکل کام نہیں ہے. یعنی میں نے اگر پی ٹی آئی کا پوائنٹ آف ویو لے کر چلنا ہے نا, تو میں دھڑلے سے لے کر چلتا ہوں. کیا یہ سچ ہے کہ نواز شریف صاحب آپ کو بانی چیئرمین تحریک انصاف کے بعد اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھتے ہیں؟ وہ مروا دیا آپ نے. وہ یہ سمجھتے ہیں اس کانٹیکس میں ہے کہ میں میٹرو اورنج 56 کمپنیاں, کرپشن کے کیسز, میں بہت, چونکہ میں فرنٹ پہ رہا ہوں ان کے, تو وہ ہمارے ایک دو صحافی ہیں, نام نہیں میں ان کا لیتا, وہ کسی دن بیٹھے ہوئے تھے, یہ پرانی بات میں بتا رہا ہوں, تو کہنے لگے جی 5-10 منٹ تمہارا ذکر چھڑ گیا, 10 منٹ سر تم ہی گفتگو رہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کی دشمنی کیا ہے. اچھا, اس کا ثبوت دوسرا یہ بھی ہے کہ ان کی ایک اور وزیر, میرے دوست ہیں اچھے, میں عمرے کے لیے گیا 2018 یا 2019 میں, تو وہ صاحب مجھے وہاں ملے. وہ لمبی کہانی ہے, میں لمبی کہانی بنا دیتا ہوں. انہوں نے بھی مجھ سے یہی سوال پوچھے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ تمہاری دشمنی کیا ہے ان کے ساتھ. میں کہا جی میری تو کوئی دشمنی نہیں ہے, میری وہ نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں علیحدہ بات ہے, لیکن میں تو اصولوں پہ کھڑا تھا بھائی, میں تو اصولوں پہ کھڑا تھا. وہ کہتے یہی ہیں کہ بڑا ڈیمیج پہنچایا اس نے. میں نے ڈیمیج کیا کرنا تھا, کرپشن کے کیسز ہیں, میں لے کے آیا. شہباز شریف صاحب نے تو لاہور میں بڑے بڑے عوامی پروجیکٹ مکمل کیے, لیکن آپ ان کے اتنا خلاف کیوں رہے؟ شہباز شریف جو ہے نا بہادر علی ظفر ہے, یہ شیخ چلی بھی ہیں, انہیں شوق ہے ہیڈ پہن لینا, ترچھی ٹوپی اور اس طرح کی بے وقوف بنا لینا اس نظام کو سارے کو. بتائیں تو صحیح کیپیسٹی کیا ہے, کیا کرپشن ختم کر لی؟ کوئی ایک سڑک بنا دینا, سڑک تو ایک کونسلر بنا لے گا زیادہ اچھی, یار ایک میئر اچھی بنا لے گا. یاد رکھیے گا, جو نیشنل لیڈر ہوتا ہے نا وہ سڑکیں نہیں بناتا, وہ قوم بناتا ہے.